फी क़ुलूबिहिम मरज़ुन फ़ज़ादहुमुल्लाहु मरज़ा वलहुम अज़ाबुन अलीमुम बिमा कानू यकज़िबून। दरियात उन्वानुम दे ज़जर मुनाफिकीन होता, लेकिन पर जिक्र द दो कबाहातों और पर जिक्र द आज़ाब सर जाए तो तखवीफ हुई। दो कबाहात जिक्र की औदारे शिफी क़ुलूबिहिम मरज़ुन बलदारे बिमा कानू यकज़िबून, मरज़ियान दी और दरोजन दी। और दारेंगे ददीद पार सजा फ़ज़ादहुमुल्लाहु मरज़ा वलहुम अज़ाबुन अलीम। यदि आयत की ज़जर और तख़वीफ़ इस बड़े हो ज़ेकड़ी ब्यादे रबत माक़बल सरा अगदाओ ची आतफ़ माक़बल ने करे वले बगैर दातफ़ ने रावड़े ज़िकदाम जवाब सवाल ले। सवालदार ची खिदार कलदी दजान सर कई द खिदा जरर से रेदी तरसी करानो दी पर जरर बाए वले न बोएगी। इंसानान दी पकारदारी से जान त नुकसान और की परे पुए दे करना अल्लाह जो आपकी इज्जत न पुएगी चिदाना जोड़ा दी करना दा बीमारान बीमार सड़ी ले शरबत वर्के न आप पखले की त्रिख त्रिख लगी चिदा और त्रिख दे लगे और खोगना है बोले हवा से खराबी करना मुझे माकवल दपारासल की इल्लत दे इल्लत बगैर ज़हर फैतिफ नदी रोड़ी ब्या रोड़ी पफी सरफी क़ुलूबिहिम मरज़ुन वंगेलु आलाद उचतवाली दपाराजी व हाथे दपारा और फी दे इनग़िमास दपाराजी दन न योशे बिल्कुल दन नहीं है। नल तमानादार फी क़ुलूबिहिम परी जुर्न की दन्ना दसड़ा द पासा न बरे ज़ाहिरी सरमन के ना ज़ाहिरी रगुन के ना परी की इशारा व ताकीद द मरस तदरी पाए जुर्न के इशराए इलाज देर ग्रान दे तन और तनना दाखिल शेर है कहना अवल चूंकि रुसराजी मरज न मुराद है कि मरज रूहानी लेकर हर से मरज जाहिरी दजुनी ना आप जाहिर बांधी अब दन नखे नहीं दजर पर्दा खराबी दजर रख खराबी पे खराबी जाहिर सर ताल्लुक लरी और दल तम मरज बातिनी आगा खुद दन न नवतरें के फी रावड़े दिन गमास तपारा दलता मरज दजून ने मुराद चाज हरकत बनशी हार्ड फेल शी जबान दर्द राशि जाने मुराद असल की जरूरत पास मरज दे अब मरज रूहानी फजलूम की दन न रहे और शराब बनद जाहिरी ची करा गजब मुनाफिकाना से कम राजी पदी की मरज रूहानी डीरी हदीस जमिशकात कराई रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम योजल दत्तबे हालात जिक्र को लो फायदे तब सड़े उन्हीं सी बसलायात छियो गुनाहों ने माफ छियो फलान फलान यो सड़े ना स्वाग या रसूलुल्लाह जो खुद शरी सर में नरे खुबशे शर में सर ने खुबशे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपा शतम मुनाफिक है तो मर गए ने कि मरज जाहिरी बदन माने नाराजी बिल्कुल इस किस्म तकलीफ तो दुनिया वाले नाराजी दासल की मुनाफिक दलाला तकलीफुन आखिरत तक जमा की और मोमिन तकलीफुन अल्लाह दुनिया के रावली जाहिरी मरज बरी अक्सर राजी ना
नसर मरज बातिनी दे के मुराद तहकीक द मरज दार है। मरज वो लगत के नफ्स ज़ौफ तो है, कमजोर वाले। कुरान करीम की यौ सद्दुलस करता दामाद जिक्र दा मरज जिक्र दे। और कुरान दो तरीकों से जिक्र करे, यौ मरज बदनी ना जोड़त्यार बदन छी, और सूर्य नूर यौ शपेतो सूर्य शुआरातिया की राजी जहरी मरज दे बयान। सूर्य शुआरा के इब्राहिम अलैहिस्सलाम जिक्र दा मरिस तो होए शफीन। दगे तोले मरज वही मरज तायो ज़ौफ दे चारिस की बदन ता तरदे पूरी च बदन लर दखपल इत्दाल मुनासिबन उबासी ज़ौफ दे चारिस की बदन ता और बदन दे इत्दाल मुनासिबन उबासी नो के इलाज मुनासिब उशो जोड़ बशी अका मुनासिब इलाज नशी न हयात दुनिया वत नजाइल शिगा माने मड़ बशी द दुनियावी हयात दम महरूम शिगा दादा मरज जाहिरी नतीजे नो दारेंगे मरजी रूहानी मानवी अगा असल दे ज़ौफ दाखिले और अमालों और अखलाक चे इंसान लरा दे इत्दाल शरई न उबासी शरई इत्दाल जुदार है नो देख इलाजू की कुरान सुन्नत सर नखदा वो मरज व खुशी उनके इलाज मुनासिबा ने की न परे के बदेरा से मर्शी चे हयात उखरवी बे बर्बाद शी जन्नत तो लाड़नशी दवा मरज रूहानी चले दाएं मिसदाकात सरी आम सरे लगे जहल मरज दे जुबन बुज़दिली और मरज दे कसल नाराज़गी बुखल बखीली निफाक रिया सुमात वगैरह दे तुल दासल के मरजुन रूहानी हुई। मुफस्सिरीन उमदारेंगे जरिए मिस्ताकात की लिखली से मरज द मुराद दे शक, मरज द मुराद द रिया, मरज द मुराद तुग़यान व कुफ्र व निफाक। कुरान करीम के मदे तफसीर शता कुरान के मदे मरजुन तशखीस इकड़े तशखीसुल अमराज अगसर मरज शक दवेली की शक सूरत अहज़ाब 12 आयत के माना मुराद दा द्वयम चरे मरज से तो हुई मरज दे दोस्ताना कौल द काफिरान सराद यरिद वजीम द काफिरान यरी गया इसर दोस्ताने कई दा सूरत मायद 52 आयत की वैल्यू फतर الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم इन ताखलक चिदाई पजलूं की मरज दे मैलान दे काफिरान ताय सारून दागे तफसीर दे युसारून फी मानी फी विलायते मरी सड़े ने मंडवई चे अमरीकी बरतानी सर दोस्तान जर को मासे न चे तकलीफ बांधे राशि न शांत सीवन दायरा दा मुनाफिकी गना तो दारंगे मरस शेरे मैलान को मजलिस और खबर आतरो द प्रदू जनाना होता देव सड़ी दे खुद गप शप खोखी खां और टपे और संदरी खोखी नो देता मरज वेली की रा मरज दे खुद सरमश गला और सूरत अहज़ाब 2 इरशाद के राजी
اغسری بیبیانو دو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم توئی فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض تاسو د الناس خبري چا سره مکوای کني مرضی سړی پزله کې ببل څه پیدا شي مرضی څوک دی عشق پرس هغه خذو خبره خورون ورکون کې غب شبدای فيطمع الذي في قلبه مرض پینزم مرست کینا و بغض کول د مومنانو سره یو سره د مومنانو سره پزړه کې بغض ساتي کینا او حسد ساتي ندام مرضی ده کنه سوره محمد یو کم دیر سے یاد کرا دی ام حسب الذين في قلوبهم مرض لن يخرج الله اضغانهم آیا گمان کیا خلق چرائے پزنوں کی کینی دی چا اللہ ودا کینی دی نخکارا کئی کینا و حسد مومنان سر جاست ساتی ندام مرضی دے منافق دے دغ صورت کے مخ کی شلم آیات کی روڑی بزدلی مرستو جبن توی بزدلی سلامات کی غرایت الذین فی قلوبهم مرض ينظرون الیک نظر المغشی علی من الموت کلشی د قتال حکم راشی نو بوزدل خلق چې ګوري چې راستر کې رښتلی نه غي نو دارنګي مرصدی نفاق اعتقادی دا او بیا مشهور ده سورہ توبہ او سلیو آیات دا قرآن کریم تشخیص کو مرض فی قلوب مرض وزنون در منافقان کی دا مرضون دیم نامقیم گا آراجی کی ستا جہل تا جبن تا بخل ریا منافقت کینی حسدون دا مومنانو ارطول تمرض وئی فزادهم اللہ مرضان نامخ کے ارتمائے دی صورت کے ارکلش اللہ داغی یو بدی ذکر کئی دا بدے متعلق یو حکم روڑی دے کدارے چھے قرآن و سنت سی راضی دو میں سرے چیزی مرض بپری بانے کم شی کنا دعائی و استعمال کی نخبشی دے کی اشارہ کی اللہ داغی عناد تا چیزیاتی گئی اللہ تعالیٰ ددی مرض کو قرآن دا لے گلو سرام ددی مرض کمی کی نہ بلکہ روز پر ڈیری زیاتی گئی اللہ تعالیٰ ددی مرض مخب پروں گا مویلو خیر دے او کہ شر دے درے ټولو نسبت کی اللہ تعالیٰ تعالی خالق ہے مرضون پیدا کول کہ روحانی و گبدنی ادائے کمول زیادتی کول خدا اللہ پہ اختیار کی کا لیکن سبب اس طرح دا مرض والا پہ سبا زیادتی کئی بدنی مرض بڑے زیاد سی چی دوائی صحیح نہیں پال پرہیز نہ کی نو مرض زیاد سی کا اور دل تدری سبب دے زیادت د مرض آسر نازل اول د قرآن کریم پیون زیادتی کی سورہ توبہ و سلسلی رشی وئی زادت مرسن کلشی پری بانے قرآن کریم یو سورت راشی دیو ایوکم زادت واضی ایمانان پری رشا ایمان زیاد شا جواب کوئی یو سلیرش پنجیش کے اما الذین فی قلوبهم مرض
फज़ादतुम रिसन लारिसम ज़ादत ज़मीर राजिर सूरत ता सूरत द कुरान ददी पलिती ज़ियात की गना द नूर पलिते सरा बोले तफसीर खाजिन लिखी दाए अगदाव से कुरान करीम पद लपसीर रवान यो सूरत बराग नदी बजले के मुंगदान मन यो कुबर शिका बल सूरत बच सबारा न बावे के मुंगदान मानू द्वयम कुफर बशन ज्यादा बशका मुसलसल से अहकाम और मसाइल बयानीगी और मुनाफिक सड़े फजल की रागे इनकार कई नो निफाक की ज्यादती की दिल की ज्यादत दमरज द निफाक और आगे सरसरा हसदु नमजात शी कीनी वगैरह हम देर शी मोमिनान सरा कुरान की नूर जमीन किराई ज्यात वाले दो कुफर ज्याति की इन मुनाफकत ज्याति की इन ईमान ज्याति की का न अल्लाह जदीद आमरजुन ज्याति कई तफसीर क़ुरतुबी इद्दाम जायज दा शिदावेली शीश फज़ाद अल्लाह मरज़ा दा जुमला दुआइया दा खैरी चोरते दुआए शर अरगल चुएली शीशे दई पजून के मरज दे नो खैरी और तोखड़े अल्लाह री जदीद आ मरज नूरम ज्याद की अल्लाह री तबाह की उन्हें सख हुई ब्या क़ुरतुबी लिखी दा दलील ले बरे बाने च दुआए शर खैरी कवल दगसी काफरान मुनाफिकान तो जायज दी कि कल दाई अलामात द कुफर दा से मुकाम तौर से समी गिना खैरे होता हो कि सुबह सल्लारे खुप गंद अख्ता की अल्लाह इज़नी मदद नूरम ज्याद की वलहुम अज़ाबुन अलीम दामियंस की दी अपार तखवीफ जिक्र कई तखवीफ उखरवी दे दो कुव्वत उखरविया हुई और ददा से खल को दपारा ज़ाब दे दरनाक अलीमुन वज़न फ़ाइल बमाने मूलिम दे मूलिम मानस दर्द वर्क उनके लक समी बमाने मुस्मे रादेशी और उनके मूलिम समान दर्द रसऊन के जुनून होता बाय तफसीरुन दारी करी चालीम वज़न फ़ाइल दे दा पमाना द फ़ाइल बयान न राजी नालिम से माने दर्द वर करे शे बेसवाल लाजी अजाब लहो दर्द ने वर करे अजाब को बखल दर्द वर करी नबिया ईदा सिफत चिरे द मुबालगे द पार दे दा अजाब को दरमन दे तवैश बदे अजाब बाने बखल दर्द शोर हो दा मुफस्सिरीन दा तौजीह जिक्र किया गई हुई फ़ाइल फमाने मुफ़इल न राजी जिसमें फ़ाइल फमाने बाने न राजी लेकिन आपको दाई गलत दे अलीम फमाने द मूलिम फ़ाइल फमाने मुफ़इल रातलीशी अजाब दे दर्द वरकऊन के दर्दनाक चौरतई अजाब माना पढ़ूं देर शिवा लेकिन द काफरान सर अजीम में लौदत मुनाफिकान सर अलीम हुई दर कुरान करीम तरीक़ा चालीम जिक्र की अक्सर द मुनाफिकान सरा और अजीम जिक्र की द काफरान सरा बोले अजीम के ऊपर माना तेरे शिवा ची कुफर दाई देर ज्याद थे नाजाब अल्लाह ताला पाजीम सर जिक्र कर यदि अजाब हम ज्याद थे और हर चीज मुनाफिक सड़े रहे नदागो
कुफर असल की दाग पजड़ के पजड़ की दन न पट कुफर रे और दर्द माए तुई चौजे की खकारी ना और खुगी दर्दी दा से खकारी होने का और हाल लाल जो खुगी सड़ी दे तकलीफी तो दा दर्द हम पट दें जब पट सी जजा अल्लाह को पट सरवर कहीं दसी सूरत अल इमरान यो सरशपग होया यो सलवो या कि रोड़ी अजीम जिक्र की दस्कार काफरान दपारा कार काफिर शियाई दपार अजाब अजीम यो सरशपग होया कि और पसी यो सरश वो या कि मुनाफिकान जिक्र दे इन लजीन शराउल कुफ्र बिल ईमान ला यज़ुरुल्लाह शयअ व लहुम अज़ाबुन अलीम दा दलील मुनाफिकत सर मुनासबत ते अलीम था दा अज़ाब अलीम दली पर मियंस के वाले जिक्र का मियंस के दाए हिकमत दार चे अल्लाह सो वाड़ी जदे अजाब दपारा असबाब जिक्र कई असबाब अगर चिदा मखकनी चिपाया बानी तफरूश और दाम यो असबाब दी कर चीमान बजर की निश्ता और खिदा की यो मरजुन जी दाम असबाब दी लेकिन नूर असबाब जिक्र की अजाब अलीम और इशारे की ज्यादत अजाब दपारा नाकम सबब दे अवल बिमा कानू यक्सिबून अजाब दरनाक दे बिमा कानू बेसबबिया मां पदा से मुकाम के लिए तमाम मसदरिया हुई मां बात पताई द मसदर सरशी वो कानू यक्सिबून कान छिपो फेल मुजारे दाखिल शी ने इस्तिमरार पैदा की माजी सिमराजी शीगन नमाना दादा दिमाका नियक जिमून पर सबब द हमेशा दरोग वैलो दाद मुनाफिकान बल कबाहत श खुदा सबब श जायरी दपार दाजाब दिया मेशा दरोग हुई और दारेंगे हदीस के मरीजा हद सकजबान कल शरे खबर की नु दरोग हुई ब्या कज़िब दे कि आम दे दामक इस देर शु आम अन्ना बिल्लाह मुंगा ईमान रावड़े न पदी किम दी दरोजन दी ईमान होने रावड़े का और पाम हालतुन किम दी दरोजन दी चार सूरे तौबा 2 के बराजी पाम हालतुन की दरोजन सूर्य मुनाफिकून अवल आयात की मराजी च मुनाफिकान दी दरोजन दिए किराए व मसलश वाचिदा दरोग सबब उगर्जो दपार द अजाब अलीम नदायो कैदा जी कम सीजवानी पर कुरान करीम के अजाब मुरतब शी नागे तसोई गुनाह कबीरा गुनाह कबीरा डेर न खिलियो न खैदारा जो कुरान सुन्नत के पाए अजाब मुरतब की नुदली शिदा गुनाह कबीरा रे नुदे के अल्लाह कजिब सबब गजोर अजाब न मालूम से शिदा कजिब गुनाह कबीरत दे गुनाह कबीर सर सड़े बिल्कुल फासिकी खुदा गुनाह दे से उम फकी फासिक से न मुनाफिक से माना धोखे बखेरा और दाय सुगनवी शिकजिब इब्राहिम अलैहिस्सलाम वेलू आ खपल जे के वराशी आ कजिब नबी आ खु तौरीर तो खपल आगद आए तौजीह करे आए त मारिज हुई हर उलमा पर एक इख्तिलाफ है कि कजिब खु टिक द गुनाह दे लेकिन बाय सूरतुन की दा जायज दे और तो हसन लगैरी ही वही
मुसलम सबूत की बायवा ने बास कही लेकिन रिवायत कराई दरो गोयल बीबी था दरो गोयल पर हालत दसोलह की दा जायज दीदारेंगे दरो पर हालत द जंग की बाद उलमात नाम मुस्तस्ना कई चागत दरोग शीर आगा हसन लगैरी ही जायज दी और बाद आम उलमावी से ना अगद किम कजिब नहीं मुराद अल तब मारिज मुराद दी इन नफिल मारिज लमंदू हद मिनल कजिब अल तब दामद दर ने शख्कार दरोग वाया सुलह के अखकार दरोग वाया खजत दरोग वाया ना तौरिये का तौरिया नु कजिब टोल गुनाह दे दे इस्तिस्ना न रगड़े दे दा कजिब सबब दे दपादा अजाब टोल अकसाम द कजिब बे की दाखिल दी करना मादा द कजिब पर कुरान करीम की 200 करत दा कजिब पर लुगत किस तो हुई तरद्दुद और खता तो हुई बेजाइरी के लिए कजब अलवाशी दवाशी जनावर बानी चिकल रोब राशि निकल मक्की कल रुसुजी गड़बड़ शी हाँ तो कजिब पर लुगत की गड़बड़ केदल और खता केदल होता हुई सूरह नजम की रामानश्तरे माँ का जबल फवाद मारा कि जब खुद जी भी सिफत देखना तेजरत नस्बत करे बोले माँ का जबल फवाद मारा द नबीज़ की सखताई नजर आले तरद्दुद नजर आले अल्तमाना लुगवी मुराद दा और बाकी टोल ज़ैनों की कज़िब उर्फियत सिलाई मुराद दें कुरान करीम की ब्याज कज़िब कबाहत यो तरीक़ेदार चल्ला अजाब द दरोग जिक्र करे सूरह मोमिन की अतीशयात की अजाब ही पर कज़िब बाने मालूम शिजदा गुनाह कबीरा रहे द्वे में जिक्र करे सहकाक द लानत सूरत आल इमरान की ओश पेतर सूरह नूर की वो मयात की लानत अल्लाह अलल काज़िबीन कज़िब सबब दलानत दें दानेंगे सबब दाजाब दे लकदी आयत की जिक्र शो दलीश बनीश कज़िब डेर अकबह गुनाह है और कुरान करीम की जिक्र करे कज़िब सिफत दे मुनाफिकान लकदलता सूरह शुअरा की या सिफत दे शयातीन सूरह शुअरा 200 दिरशियात की शैतानान राखुदीन दरो हुई दारेंगे सिफत दे दतान को उनको बोमोमिनान सूरह नूर दियाल सयाद की वो मोमिनान बोहतान तिड़ी अल्लाह इदा दरोजन खलक दी وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ قَالُوا إِنَّمَا نَحْنُ مُصْلِحُونَ उस दिन नरुस आयतों ने शिको रहने पातब सरवड़ी वैजा पदी किम दावो उन्वान पायत की भी असर जजर याद की मकसद से जजर और कुल नुदारेंगे जिक्र कोल दियो सिफत कबीहद आई दी कालू नमाना मुस्लिहून को पोस रहे वाले जिक्र करे इशार दे सिद्धा हम यो सबब दे दसबाब उदाजाब ना दे पमाना के आतफ दे पमाकान यकसिबून बाने इबारत सिलगिरा दे वैजा क़ील हम समाना अगर इजादलान कब व बिमा इजाकी लहम पर सबब दाए शिकल दी तवेलिशीम दाजाब सबब उमदार है
اذا راضی د عموم د پارا عموم الاوقات اگر چر کلیت د پارا نہیں لیکن د عموم د پارا ہی کنا بیا قیل شیل تویل نو قیل د مجهول د ذوف د وجه نه بلکہ قیلم د تعمیم د پاری فاعل ذکر کئی ہر سڑے سے ورته وای ہر څوک سے ورته وای مراد رسول راضی دعوت کون کی دا حق نہی عن منکر چکئی لهم نمراسی دا منافقان چرا مخکنی قبائح دی بکی دی تو ایلیشی چلا تفسدو فی الارض فساد دروانے مکو ایتا سب دنیا کی بزمکہ کی دا خبر چلی تا سوکو کی واسو کی چی وتقی نایت النہی عن المنکر وئی کر فسادون سری منکرات ہر گلے چلی تو سوک دا تبلیغ کی چگور منکرات مکوائے گناہوں مکوائے قالوا انما نحن مصلحون فساد پر لغت کسری وتد دے اسی دی استقامت نہ دار فساسی بے فائدے کل کے دل خا کے دل فسرت الثمرہ عربی ون چرے روا میوہ چرے دا خراب شو سمان بدبو ہے شو کان صلاحیت نہ ختم شو نہ فساد پر مقابل د صلاح کی راضی شربینی تفسیر کی لکھلی سراج منیر کے ہر اسی سپاہی کے ضرر دیں ناغے تو فساد ہوئی ہر ضروری ستا فساد شامل لے لکہ ہر نافع چیز تو صلاح شامل رہا یا دے کہ لا تفسدو فساد اصل کی روانول وطن دے استقامت نہ دان نہیں برے کہ نہیں ان اسباب الفساد نہ دی تو ایلیشی فساد مکوئے مانے اسباب دا فساد مکوئے گا کارون مکوئے شپائے بانے عالم خرابی گی فساد خود عالم خرابے تو ہی روس راضی فی الحال سے زمکا دا زمکے تخصیص والے کڑے دا خلق باسمان کو سکار نشی کولے گا دی کو گناہوں نہ کی بدے کی نو بزمکا کی کئی طاقت ددا اسمان تن رسی ذکر دزمکی چکلوشی نو مراد اصل کی عالمی دنیا کے فساد مکو اور وانے مکو دا دلیلو پری بانی شدی فساد کو ذکر ورتے فساد مکوائے سو فساد کا اور پسی آیت کی راضی بیا قالوا انما نحن مصلحون دی وائے یقینا منگا خاص من کو صلاح کو ان کی مود جوڑخ کارون کو دنے کہے دی دیکھی غامر قبیح دار ہے کہ فساد کی اور فساد مسما کی پصلاح سرا یو سڑی یو گناہ کی یو گناہ تو گناہ ہوئی ٹھیک دیم گناہگار دے خلق خفیف یو سڑی یو گناہ کی روانے کی یو ہوئی چنا دا خو گناہ نہ دا خود خیر کار کو نو دا ډیر ناکار دے دا لوی منافق دے نو ذکر دے مقام کے تسمیت الفساد بالاسلام دا صفر قبیح المنافقان انما نحن مصلحون مسلمون کی او مانا دا منگا اصلاح کو ان کو جوڑخ کو ان کی منگا فساد نہ کو منگا دا مرگر و پوابین کی جوڑخ کو چی خپن شی نو سمدب کرتا ہوتا ہے
چې حق خبرو کې حق خبرو مانه دیوې کوم را حق خبرې کو نو خلک نه خپکی موږ د جوړه کوشش کوو موږ جوړ پیدا کو توڑ نه پیدا کو انما نحن مصلحون اصلاحی جوڑ تک یا سلام مراد دے خکار کو منگا خکار کو ورے کی دی میں مبالغہ وکړه دی دا قول چې کو نه په حسب سره کو انما نحن مصلحون او په تاکید سره کو ان راضی تاکید دپارا نحن ضمیر فصل تاکید دپارا او معنی دا حسرم بکیرا مونگا شیو صرف بس جوڑا کون کیو مونگا بل اس کار دا فساد نہ کو تو تعریض دے برے کے پا صحابہ بانے چہ دا فساد کارون خطا سکا ہے مونگ خو نہ کو یو جرم نے چہ دو جرمیں اکرل پہلے دا فساد کار تھے ان کے خود اصلاح بلی تعریض کو فساد ہے کراموں سے فساد خطا سکا ہے دادی و قباحت دے دا سبب دے دپار دا عذاب دیگار سوک داخل لی چہ سوک شرکی اتو تے دا شرک مکوئے دا خو گناہ دے دیو اننا دا خو جی وسیلہ دا خو کار دا وسیلو کار دے او کلا غم سما کی بکرامت کلا وی دے تے احترام دا اولیاء ہوئی ادب ورتو یا ادب دارنگی اسرے بدعت کی دا فساد دے تو تے بدعت مکوانا اگوی دا خو خیر کار کوم او بدعت نہیں دا خو ثواب دے دا خو مستحب دے ہر د شر کار تا اگی د خیر کار نوم دی بدعت کی او دی کو کلولنم کی دی دا بدعت حسنہ دے دا منافقین کار الا انهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون دی آیت کے مقصد دے زجر بیا منافقین ہوتا اور دارنگی دا جواب دے دمخ کے تعریض انما نحن مصلحون مائلو دی صورت کی مکل شدائی اور قباحت ذکر کی ندائی متعلق ورس پسی بل سے ذکر گئی دیا کرے چزان تا مصلحین ہوئے اللہ پہ رد کی شداد دروغ ہوئی دا مفسدان ولیکن تاکید کی دلتا بڑیر طریقوں سرا ای خپل خبر کی لگ تاکید کرو الا انما نحن مصلحون اللہ ډیر تاکید کی پرد د قول لري کی ولی لفظ الا د تنبیه دام د تاکید د پار دی خبر شه اللہ د تنبیه په کوم ځای کې راځي په کوم ځای کې چې خلق باندې تلبیسی گڑ وڑی او سڑے پوئی گینا نو داغه مثال سی دودو نو د تویل غواړي کنه چې بیدار شه خبر شه نو دے منافقانو تلبیس وای شو په خلق باندې چې فساد ته اصلاح وي نو الله خلق خبري چې نه خبر شه پس چې باندې چې انهم هم المفسدون ان دار هم ضمیر فصل بیا المفسدون خبر کی الف لام روڑل دا زیاد تاکیدات بھی بنسبت دینا مانا نحن مصلحون اشارہ دیتے شدا سے منافق خدا سے بدعتی پاون ردو کا پتاکید سرا پتاکید ثابت کے شدا دے چ سکی نداشر کو بدعت دے الا انهم المفسدون اور دادی بل قباحت دے چ منافق سڑے مفسدی اہا مخاروانے گئی بیاوی ولکن لا یشعرون دلتے پکلا کہ نوز کا دفع وهم دا ذکر لیکن د دفع وهم د بارازی اغدار یار کله شدید فساد کارونه کوي نو ځان ته ولې نساتی
इंसानान खुद ही करें इंसान ना अल्लाह इला किंदी पुईगी न ची दादा फसाद कारू नरीम ना भी शौर दी जनावर दी मख की आयत की वमाए शुरू ने सिर्फ नफी करेवा अततफ वह मकसद न सिर्फ दाव से खिदा की लेकिन पुईगी ना दल तो वह पैदाश फसाद की फसाद को कारश ही गना खलक बोले फसाद गई नुज़ कह कई जिला के लाए शुरून लेकिन दी शुरूर न लड़ी नुमाए शुरून न फिर शुरूर मख की मुंगा कबाय हो कि शुमार करा दल तबियत दोबारा में शुमार न करा परी की ब्याह एतराज दें अरगले ची सड़े औबतकार की और माजूर कोई गिना जाहिली न जाहल को उजर दे कहना दाखो अल्लाह जी पर उजर जिक्र के खैर दे जवाबदार इस आदम शुरूर उजर ने बल्कि दी तहकीक द हक पर खौदल ने और तहकीक द हक से बसरी वाने फर्ज दी कि हक खबर व मालूम है अगर चीजें न मालूम है और तहकीक और तफ्तीश न की न गुनाहगार है मदा जुदा खबर है जजरंद तरीकी शराबी शऊर दे दा जनावर दे हर मुशरिक मुब्तदे असल की शिरक व बिदत अगर तखकार अखकारी करना वली दे तहकीक न कही ना आदम शऊर द मुनाफिकानो दा उजर ने कि बस दा पतौर दा उजर सर जिक्र शर बल्कि दा दरिया कबाहत दिजगम के देर शर मादी को फरमायल खबरदार दा खलक मुफसिदान दीम उस द फसाद तशरीह हो रहे फसाद लुगत के मख के जिक्र कर रुआनी तो यो शेख खा के दल मेवस खाइश खराबश बेकारश उर्फ के इफ्सासतवी निजाम द आलम खराबवल कद क़िताल जंगू न जगड़े जोड़वल आबादे नड़वल दी तो उर्फ के फसाद हुई लेकिन सूरत अंबिया दुई शायद की राजी लौका नफीमा अलहतुन फसलतान अदल फसलता समाना निजाम बे खराब शे हुई निजाम खराब इधर फसाद हुई या सूरह नमल की असलो दिलशाद की राजी बिल्कीस वेलू इन्नल मुलूक ज़ाद खलू क़रयतन नफ़सदूहा बादशाह से पैमल पर अमलऊ की कर ना अमल लताड़ की अगर खराब की दग तद इफसाद माने उर्फी हुई लुगत तदा करीबी दिले के को मुनाफिकान अदा कार होने का होगा निजाम दाले में नश खराब बोले आबादें होने में नड़वले नुसरंगी वेली शिशा मुफसिदान दी नुंगवेल जवाबदार ना दत्त मुराद ते असबाब द फसाद कई द फसाद द पारा असबाब पैदा कई न ब्या असबाब उल फसाद से कुरान करीम के ब्या मुख्तलिफ ज़मीन मंगा जिक्र करी लस असबाब उल फसाद असबाब द फसाद कुरान लस जिक्र करी यो गलबा कुफर और शिरक पमल की जो कुफर शिरक गालिब शी न बस सबब शी बार द फसाद का सूरह मोहम्मद वही शायद की राजी द्वयम सर मुखालफत द शरीयत दालाना तीसरा फसाद राजी सूरह नफ्स शिरक और तफसाद हुई सूरह राब सबक 15 से आगे
सलोरम प्रदे माल खोड़ल पर हराम तरीका सूरह यूसुफ के द्रवया के राजी पिंजम दे यतीमान मालूना खोड़ल पहिलो बाने लेकिन इस खातिया ने खुरी कुरान दे तो मुफ्सिदान हुई सूरह बकरा 200 आयत की शपगम फसाद सरे फसलुना और नस्लुना बर्बादवल फसल सर खलक खुराकू नगी बनसल सर इंसान इंसानियत सिलसिला बाकी पादी का नसो किसी कत्ल की खत्म ये दा फसाद पे सूरह बकरा 220 की दारे मन कवल दे इत्तिबा रसूल ना सूरह नमल तसलवेख की दा सबब द फसाद अतम सरे हर कुफर और इब्तिदा गुनाहुना दा सबब द फसाद दे सूरत स्वाद अतिशात के राजी नाम सरे मुर्तद के दल औकत तरीक मुर्तद शिया और बलाव की शु की कई नदी तो ये सबब अल फसाद सूरत हिमायत द्वादेर से याद की लसम द मोमिनान सर नसरत न कई मोमिनान वाली और सख्ती तकलीफ दे दे और सर इमदाद न कई सूरह अनफाल द्रो या के लिए फसाद हुई देत हुई असबाब उल फसाद सबब शी द पार द फसाद द आलम दसूल कल दाखल सरी मुफसिदान दी मुनाफिक सड़े से मुफसिद वाले मुखालफत की अल्लाह शरीयत ना रजी मालू न खुरी यतीमान मालू न खुरी इत्तिबाद रसूल न खलक मन कई कतौर तो चगोर दा फसादू न मकवे का दी वही न फसाद न खकारू न मंगा कौ दिया तखकार रुम की दी अल्लाह इरादे शऊर है वइज़ा क़ील लहुम आमिनू कमा आमन अन्नास क़ालू अनुमिनु कमा आमन सुफ़हा अला इन्नहुम हुमुस सुफ़हा वलाकिन ला यअलमून